अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। पाकिस्तान हर बदलती हुई सूरत हाल में जिस तरह अपने किरदार को अया करने के लिए कोशा रहा है, वहीं ऐसा लगता है कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी कुछ हरकत होने लगी है। जहां हम देख रहे हैं अमरीकी सदर ट्रंप अब दौरा चीन पर हैं, बहुत सी तवक्कात इससे वाबस्ता हैं। एक तरफ हमने देखा है कि अमरीकी सदर ट्रंप के खिलाफ करारदाद अमरीका में पेश हुई और सिर्फ एक वोट से वो अपने इख्तियारात अपने हाथ से जाने से महफूज रहे। लेकिन जिस तरह कहा यह जा रहा है कि डेमोक्रेट्स की ये राय है कि ये एक वोट भी कभी ना कभी उनके पलड़े में जा सकता है। वहीं इस दौरे की बड़ी अशद ज़रूरत थी अमरीका को अपनी गिरती हुई मईशत को भी संभालने के लिए और बहुत से पेंडिंग इशूज़ को रिजॉल्व करने के लिए। लेकिन तवक्कात ये थी कि शायद इस दौरे के आगाज़ से पहले ही अमरीकी सदर ट्रंप एक मुआहदा कर सकते हैं मुमकिन तौर पर ईरान के साथ, जो कि नहीं हो सका। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि उम्मीद की जा रही है कि शायद चाइना के इस दौरे के दौरान ही ऐसी कोई सिचुएशन बन सकती है, क्योंकि इससे पहले ईरानी वज़ीर ख़ारजा भी चीन का दौरा कर चुके हैं और इस दौरे से ऐन पहले ईरान पाकिस्तान के हमारे जो वज़ीर ख़ारजा हैं या नायब जो वज़ीर आज़म हैं इसहाक़ डार साहब, उनकी और जो चाइना के फ़ॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी भी टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई है। तो लगता है कि कहीं ना कहीं डॉट्स कनेक्ट करने की कोशिश की जाए तो बातचीत तो हो रही है। हो सकता है इस दौरे के अख्ताम पर किसी चीज़ के ऊपर हतमी तौर पर पहुंचा जा सके, लेकिन एक बड़ा क्लियर मैसेज जो कि चाइना की तरफ से दिया गया है वो ये है कि तमाम ही मसाइल का हल सफारती तौर पर और बातचीत के ज़रिए मुमकिन है। तो ये एक बड़ा क्लियर मैसेज है जो कि अमेरिका को भी देने की कोशिश की गई है। इस पूरे सिनेरियो के ऊपर बात करेंगे। बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में मेरे साथ मौजूद हैं साबिक सफ़ीर जावेद साहब। सर, आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, तवक्कात जो हैं चाइना के दौरे से अमेरिका को भी, वो भी मैं चाहूँगी कि आप उसके ऊपर कमेंट करें। और दूसरा, ईरान और अमेरिका की जंग के हवाले से जो चाइना रिएक्शन दे रहा है अभी तक स्टेटमेंट्स की सूरत में, उससे हम क्या नतीजा अखज़ कर सकते हैं? जी सना साहबा, थैंक यू वेरी मच। देखिए, एसेंशली तो हम इस दौरे को जो ऑफ कोर्स इस वक्त हमारी दुनिया की पूरी जो तवज्जो है वो ईरान यूएस कॉन्फ्लिक्ट पे है, तो हम उस लेंस से देख रहे हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि एसेंशली ये जो विज़िट है ये एक दो तरफा बायलैटरल विज़िट है। ये इस विज़िट के अंदर ऑब्वियसली हम जानते हैं कि अमेरिका एक इस्टेब्लिश सुपर पावर है, दुनिया की सबसे बड़ी, सबसे मजबूत, सबसे ताकतवर मुल्क है, इन्फ्लुएंशियल भी है ग्लोबली। और एक तरफ चाइना है जो कि वो भी मेरी नज़र में एक सुपर पावर है, एक उभरती हुई, एक इमर्जिंग सुपर पावर। अब ये दो ममालिक मेरी नज़र में ऐसे हैं जो दुनिया की फ्यूचर को डिटर्मिन करेंगे। इनकी रिलेशनशिप आपस में कैसी होती है, ये फ्यूचर की जियो पॉलिटिक्स को भी डिटर्मिन करेंगे, ग्लोबल इकोनॉमी पे भी इसका बहुत गहरा असर होगा। अब हम अगर माजी में जाएं तो हमने देखा था कि माजी में यूएसएसआर और अमेरिका के दरमियान जो रिलेशनशिप थी दो सुपर पावर्स के दरमियान, वो कॉन्फ्रंटेशनल थी, उनके दरमियान एक तरह से हॉस्टिलिटी थी। अब ये इस तजुर्बे से सीखने के बाद इन दोनों ममालिक के दरमियान ये जो एक सोच ने जन्म लिया है कि हम आपस में एडवर्सोरियल रिलेशनशिप के बजाय हम एक कॉम्प्लीमेंट्री कोलैबोरेटिव रिलेशनशिप डेवलप करते हैं। बिकॉज दोनों जो है वो ग्लोबली इंटरडिपेंडेंट भी हैं एक दूसरे के ऊपर किसी ना किसी तरह। हम जानते हैं कि इस दुनिया का जो मुस्तकबिल है वो डिटर्मिन करेगी टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी से मुराद मेरी एआई है, मेरी मुराद क्लाउड कंप्यूटिंग है, रोबोटिक्स है, रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, एआई की जो ट्रांसफॉर्मेशन है पूरी लाइफस्टाइल के ऊपर। उसके अलावा जो पूरी दुनिया की जो डायमेंशंस हैं वो बदल जाने वाली हैं इस टेक्नोलॉजी के दौर में। इस हवाले से हम जानते हैं कि जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं उनके उनकी ऑफ कोर्स अमेरिका को उनकी रिक्वायरमेंट है जो चाइना के पास हैं। इसी तरह जो एआई चिप्स हैं जो दुनिया में लीड कर रहा है वो अमेरिका कर रहा है। अगर आप देखती हैं तो इस वक्त का जो डेलीगेशन उनके साथ गया है उसके अंदर भी तमाम टेक कंपनीज के सीईओज उनके साथ गए हैं। तो लगता ही है कि जो मुस्तकबिल की जियो पॉलिटिक्स है, मुस्तकबिल की जो इकोनॉमी है, उस हवाले से इन दोनों ममालिक के दरमियान एक हम आहंगी है कि हम आपस में कंपेटिटर्स तो रहेंगे लेकिन हमारी जो कंपटीशन है वो मैनेज्ड हो। हम एक दूसरे के आमने सामने कॉन्फ्लिक्ट ना करें बल्कि हम मैनेज करके एक दूसरे के डोमेन को रिस्पेक्ट करते हुए आगे बढ़ें। मेरी नज़र में ये एक बहुत मिच्योर अप्रोच है जो दोनों तरफ से ली जा रही है। मेरी बात कुछ लोगों से हुई है जो वॉशिंगटन में है, कुछ बीजिंग में है। मैं आपको ये बता सकता हूं कि दोनों तरफ मूड जो है वो बहुत पॉजिटिव है। और दूसरी इसका जो पहलू है वो पाकिस्तान के परस्पेक्टिव से अगर हम देखें तो पाकिस्तान एक यूनिक पोजीशन में है कि दोनों ममालिक के साथ हमारी बहुत ही अच्छी रिलेशनशिप है। चाइना के साथ तो हमारी एक मोहब्बतों से भरी हुई रिलेशनशिप की पूरी तारीख है, लेकिन अभी अमेरिका से हमने देखा है कि हमारी रिलेशनशिप बहुत अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रांग होती जा रही है। सो फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव भी ये एक अच्छी बात है। लेकिन अब आपके सवाल की तरफ कि देखिए, इस वक्त दुनिया जाहिरी बात है वो ईरान यूएस कॉन्फ्लिक्ट की तरफ मरकूज है। तो आइडियली सना साहिबा, प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो ये चाहते थे कि वो इस कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करके वहां जाते, बिकॉज वो ये नहीं चाहते थे कि ऐसी इंप्रेशन हो वहां पे कि वो कमजोर पड़ गए हैं। यानी एक सुपर पावर है,
جو نسبتاً ایک کمزور ملک کے سامنے یہاں پہ پھنس چکا ہے. یعنی ایران ایک 47 سال سے سینکشنز میں ہے, اس کا کوئی کمپیریزن تو نہیں ہے یو ایس کے ساتھ, لیکن وہ اس کے باوجود اس کوگ مائر میں ہے. تو وہ یہ چاہتے تھے, بلکہ انہوں نے 2 مہینے اس کو پوسٹ پون بھی اس لیے کیا کہ وہ جب وہاں پہ جائیں تو ایک فاتح پریزیڈنٹ کے طور پہ جائیں, لیکن ایسا ہوا نہیں. اس کے بعد اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ بھی کوئی ڈیزائن ہو اس کے پیچھے, جو ڈیلی ڈیلی جو ڈیلے کیا ہے ایران نے, شاید وہ یہ چاہتے ہوں کہ بیجنگ جا کے اس مسئلے کا جو آف ریمپ ہے وہ بیجنگ کے راستے سے امریکہ کو ملے. اس سے یہ ہوگا کہ بیجنگ کی ایک لیوریج ہوگی امریکہ کے اوپر. ہم جانتے ہیں کہ چائنا کا بہت انفلوئنس ہے ایران پہ, وہ اس کا سب سے بڑا تجارتی پارٹنر بھی ہے, وہ تیل بھی ان سے خریدتے ہیں, ان کی اسٹریٹجک ریلیشن شپ بھی ہے. تو اگر چائنا ایران کو کچھ ایسی کنونس کر پاتا ہے جس کے نتیجے میں ایک ایسا آف ریمپ سولوشن پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے آ جاتا ہے, تو میری نظر میں یہ ایک طرح سے اپر ہینڈ دے گا چائنا کو ان ریلیکسیشنز کو جو وہ چاہتا ہے ٹریڈ کے حوالے سے, ٹیرفز کے حوالے سے. تو یہ اگر آپ اس کو تھوڑا وائڈ اینگل سے دیکھیں تو یہ بہت اس بساط کے اندر بہت ساری ڈائمینشن نظر آئیں گی آپ کو. اچھا جاوید صاحب, لیکن ایک یہ چیز بھی سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ چین کے اوپر دباؤ ڈالنا چاہتا ہے ایران سے بات چیت کرنے کے لیے, دوسری طرف چائنا یہ کہہ رہا ہے کہ مذاکرات اور سفارتکاری ہی ہونی چاہیے. یعنی دونوں ایک دوسرے کو میسج دینے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ بات تو درست ہے کہ ٹرمپ چاہتے تھے کہ کوئی اگریمنٹ ہو جائے جانے سے پہلے, ایک وکٹری بیج ان کے پاس ہو جانے کے لیے. اب ایسا نہیں ہو سکا, تو آپ کے خیال میں وہ جو بات ہو رہی تھی کہ شاید امریکہ بھی کچھ لین دین چاہے گا تائیوان کے نام کے اوپر یا دیگر معاملات پہ, تو وہ کیسے پھر ممکن ہوگا؟ وہ جو بارگیننگ سچویشن ہے وہ اس کے اوپر تو ابھی امریکہ نظر نہیں آ رہا. پھر کس طریقے سے چائنا سے وہ ڈیمانڈ کر سکتا ہے کہ آپ تہران کو پریشرائز کریں؟ دیکھیے, جو اسیسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ ڈیمانڈ تو نہیں کرے گا, لیکن چائنا آفر کر سکتا ہے ان کو. چائنا ان کو یہ کہہ سکتا ہے کہ دیکھیے آپ اس جگہ میں پھنسے ہوئے ہیں, آپ نے کافی آلموسٹ 2-2.5 مہینے سے آپ یہاں پھنسے ہوئے ہیں, ہم آپ کے اپنے گڈ آفیسز یوز کر کے آپ کو یہاں سے ایک آف ریمپ سولوشن دے سکتے ہیں, جس کا ابھی انڈیا آپ جانتی ہیں مارکو روبیو کی اسٹیٹمنٹ میں بھی ہے, انہوں نے کہا کہ ہم چائنا کو چاہتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے پریشر ڈالے ایران کے اوپر. تو اگر چائنا ان کو اس حوالے سے ایک ایگزٹ اسٹریٹجی دے دیتا ہے تو آپ سمجھ سکتی ہیں کہ چائنا کا ایک اپر ہینڈ ہوگا, پھر تائیوان ہو, پھر ٹریڈ ہو, پھر ٹیرفس ہوں. اور ایک اور بات ہے کہ آپ جانتی ہیں دنیا میں جو ٹریڈ ہوتا ہے سارا وہ ڈالر میں ہوتا ہے. ایک سجیشن یہ بھی آ رہی ہے بیجنگ کی طرف سے کہ کچھ ٹریڈ دنیا میں یون میں بھی ہو, جو چائنیز کرنسی ہے. تو کچھ اس طرح کی ریلیکسیشنز جو ہیں وہ اگر چائنا لے لے اور اس کے بدلے میں امریکہ کو وہ آف ریمپ مل جائے, جو ہو سکتا ہے ڈیفینیٹلی, اور وہ پاکستان کے راستے سے ہی ہوگا. یہاں پہ پاکستان اور چائنا کی ریلیشن شپ بھی آپ کے سامنے آ جاتی ہے. تو اگر یہ اس طرح سے سچویشن بن جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایک اسٹریٹجی کا حصہ ہو. صحیح. اچھا اب سر, اب ایک سچویشن پاکستان کے حوالے سے بھی ہے کہ کہا جا رہا تھا کہ شاید پاکستان ان قریب ہوسٹ کر سکتا ہے, وہ بھی ابھی تک کلیئر نہیں ہو سکا. لیکن آپ کے خیال میں اس پورے ٹرپ میں کیا پاکستان کو بھی آن بورڈ لینے کی حوالے سے پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ اوبویسلی پہلے ہمارے نائب وزیر اعظم نے بات چیت بھی کی ہے, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کانفیڈنس میں لیا ہے کہ مذاکرات کہاں پر آ کر پھنسے ہیں. تو پھر انہوں نے ایرانی وزیر خارجہ کا وزٹ بھی ہم نے بڑا طویل دیکھا چائنا کے حوالے سے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ڈائریکٹ بات چیت کرنے کی پوزیشن میں چائنا نظر آئے گا؟ اور دوسرا, جو ٹرمپ صاحب ہیں ان کے اوپر بھی امریکہ میں بڑا پریشر ہے. آج سے فیک ووٹ سے وہ بچ گئے, ورنہ ان کے اختیارات بھی محدود ہونے والے تھے, لوگ ان کے مواخذے کی بھی بات کر رہے ہیں. تو ایسی سچویشن میں کیسے یہ پاسبل ہوگا کہ امریکہ چائنا سے ڈیل کرے؟ اور اس میں یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ جی اسرائیل شاید مذاکرات اور معاہدے کے حوالے سے لا علم رہا, جو ابھی کچھ دنوں پہلے تک ہو رہے تھے, کیا واقعی یہ صداقت اس میں ہو سکتی ہے کہ اسرائیل کو بھی آن بورڈ نہیں لیا گیا ہوگا؟ دیکھیے, یہاں تک پاکستان کا تعلق ہے تو دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں. چائنا کی جو اسٹریٹجی ہے, دیکھیے 2 قسم کی ڈپلومیسی ہے. ایک تو ہوتی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ اوبویسلی غیر روایتی انداز میں بالکل میڈیا گلیئر میں کرتے ہیں چیزوں کو, لیکن چائنا کی جو لوگ چائنا کو جانتے ہیں وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ چائنا بہت ٹیسٹ انداز میں بیہائنڈ دا سینز رہ کے ان کا ایک ڈفرنٹ سٹائل ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ چائنا کہیں نہ کہیں اس ساری ایکویشن میں انوالو نہیں ہے, بالکل بے خبر ہے یا لا تعلق ہے. چائنا ڈیفینیٹلی ہر اسٹیپ آف دا وے, چاہے وہ پاکستان کے ذریعے ہو, لیکن میری نظر میں چائنا کا ایک ڈائریکٹ ریلیشن شپ بھی ہے ایران کے ساتھ. تو یہ کہنا کہ چائنا کو بالکل وہ لا تعلق ہے, ایسا تو ہے نہیں. چائنا انوالو بھی ہے اس چیز کے اندر, بہرحال وہ سپورٹ بھی کرتا ہے ایران کو. تو اس حوالے سے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اگر اس مسئلے کا حل چائنا کے تھرو ملتا ہے تو یہ اس کو میں پازیٹیولی لے رہا ہوں کہ یہ ایک اچھا سٹیپ ہوگا, کیونکہ ایک تو امریکہ کے اوپر چائنا کا ایک انفلوئنس بھی ڈیولپ ہو جائے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھتی ہیں کہ پاکستان اور چائنا کی ایکویشن بھی صحیح ہے. پاکستان ایک ایسی جگہ پہ ہے کہ دونوں امریکہ اور چائنا کی
गुड बुक्स में है और पाकिस्तान एक अच्छी पोजीशन में है इस मामले को। अगर सेकंड राउंड होता भी है तो लोग ये भी कह रहे हैं कि जो सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स इस्लामाबाद टॉक्स है उसका रास्ता शायद बीजिंग से होके इस्लामाबाद आए। और अगर ऐसा होता है तो उसमें कोई मैं समझता हूँ नई बात नहीं, लेकिन राउंड ऑफ टॉक्स तभी होंगे जब कुछ समथिंग विल बी ऑन द टेबल। आई मीन ऐसा नहीं होगा कि वो आए मुज़ाकरात करें और फिर चले जाएं। इस दफ़ा ऑब्वियसली एक प्रेपरेशन होगी। इवन आपको मैं बताता चलूं कि जो ये विजिट प्रेसिडेंट ट्रम्प का अमेरिका का चाइना का हुआ है, इसके पीछे 5 महीने से इनकी टीम्स काम कर रही हैं। तो जो विजिट हुआ है वो उस लेवल पे हुआ है कि जब उनके कुछ एग्रीमेंट्स हो जाएंगे, आई थिंक कल या परसों तक। सही। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन जावेद साहब इस हवाले से कि ये जो अभी हमने रिसेंटली मार्का हक को सेलिब्रेट किया है पाकिस्तान और भारत के दरमियान, आपके ख्याल में भारत की पोजीशन तो काफ़ी पीछे खत्ते में जा चुकी है, लेकिन अभी भी पाकिस्तान के नाम के ऊपर जो एक तरीके से एजेंडा बेस्ड इल्ज़ामात हैं वो तो अभी भी सिलसिला जारी है। आपको क्या लगता है सर कि अब पाकिस्तान को इस इशू को, क्योंकि बड़ा एक कांस्टेंट एफर्ट इसके ऊपर बड़ा ज़रूरी है, तो पाकिस्तान को उसको जहन में रखते हुए आगे चलना कितना ज़रूरी है? क्योंकि जो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ के साथ भी ताल्लुकात हैं, दुनिया के साथ भी ताल्लुकात हैं, तमाम के तमाम एक रिवाइवल फेज़ में है पाकिस्तान के लिए, तो ये कितना ज़रूरी है कि हम अपने दुश्मनों के ऊपर भी उतनी ही नज़र रखें? जी एब्सोल्युटली, हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान को जिस तरह अल्लाह ताला ने एक पजीराई दी है ग्लोबल डिप्लोमेसी के स्टेज के ऊपर, दुनिया भर से उनकी अप्रिसिएशन हो रही है। वहाँ पे कुछ ऐसी कुव्वतें भी हैं जो इस चीज़ से अनकंफर्टेबल हैं, उनको ये चीज़ जो है हज़म नहीं हो रही। हमने देखा कि एक रिपोर्ट आई पिछले दिनों एक अखबार में अमेरिका में, हम जानते हैं कि उस अखबार की बैकग्राउंड क्या है। फिर उसके बाद उस अखबार को एक सेनेटर, यूएस सेनेटर ने वेपनाइज किया। सेनेटर लिंडसे ग्रैम की मैं बात कर रहा हूँ। एवरीबडी नोस कि सेनेटर लिंडसे ग्रैम जो हैं वो खुद क्लेम करते हैं कि वो नेतन्याहू साहब के जो हैं वो पर्सनल फ्रेंड भी हैं। वो जो कांग्रेस के अंदर आईपैक एक जो एंटिटी है, अमेरिकन इजराइल पब्लिक अफेयर्स कमेटी, उसके वो बड़े रूह रवा भी हैं। उनकी जो सपोर्ट है वो एक स्टॉन्च सपोर्टर भी हैं इजराइल के। वो ये भी समझते हैं कि इस खत्ते में जो है वो ये जो अमन की प्रोसेस है वो इज अनकंफर्टेबल विद दैट। तो इस किस्म के लोग जब उसको वेपनाइज करते हैं और फिर उसको कुछ मीडिया के हल्के उठा के हिंदुस्तान वाले वो उसको जो है वो उछालना शुरू कर देते हैं, तो हमें एक पैटर्न नज़र आ रहा है इसमें। मेरी नज़र में तो हमें इसको इग्नोर कर देना चाहिए, बिकॉज ऑफ कोर्स जब आप कोई अच्छा काम करने जाते हैं तो अगर 10 लोग आपको सपोर्ट करते हैं तो 1-2 लोग शायद उससे नाला भी हो जाते हैं। मेरी नज़र में जो वर्ल्ड के अहम तरीन लोग हैं, जो दानिशमंद हैं, जो इस चीज़ को प्रैग्मेटिकली देख रहे हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप ने खुद चाइना जाने से पहले कहा कि फुली सपोर्ट्स पाकिस्तान। अगर आप यूरोप को देखें वो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा है मीडिएशन एफर्ट्स को। अगर आप गल्फ स्टेट्स को देखें वो पाकिस्तान के मीडिएशन एफर्ट को सपोर्ट कर रही हैं। चाइना पाकिस्तान के मीडिएशन एफर्ट को सपोर्ट कर रहा है। तो जितनी भी सीरियस लोग हैं, जितने भी मैं समझता हूँ रैशनल लोग हैं, प्रैग्मेटिक लोग हैं, जो दुनिया को मतलब जिनको दुनिया सीरियसली लेती है, वो तमाम तो पाकिस्तान के एफर्ट्स को अप्रिशिएट कर रहे हैं। अगर कुछ 1-2 लोग नाला है तो आई थिंक वी शुड जस्ट इग्नोर इट। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जावेद मलिक साहब सर हमारे साथ मौजूद थे। फिर पाकिस्तान के एफर्ट्स और उनकी रिकग्निशन जो है वो इंटरनेशनली ना सिर्फ इंडोर्स हो रही है बल्कि पाकिस्तान का किरदार मज़ीद मजबूत भी हो रहा है। एक मुख्तसर वक्फा और उसके बाद हम कुछ सियासी जो इशूज़ हैं उनके ऊपर भी बात करेंगे। एक तरफ हम देख रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान डिफरेंसेस कुछ बढ़ रहे हैं और बड़ी वजह इसको करार दिया जा रहा है कि 28वीं तरमीम के नाम के ऊपर कोई कंसेंसस बिल्डअप नहीं हो पा रहा है। इसके ऊपर कुछ बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। लग रहा है कि पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो बड़े करीबी इत्तेहादी और अपनी कुर्बतों की वजह से 2024 के इंतखाबात के बाद एक यूनानिमस किस्म की गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हुए थे, उनके दरमियान फासले कुछ बढ़ रहे हैं और इसकी वजह कोई और नहीं, वो इख्तलाफात हैं और वो तरामीम हैं जिसके ऊपर बहुत से लोगों और हलकों को तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं। लेकिन हैरत की बात यह है कि इसमें से जो इस मरतबा तरमीम की बहस हो रही है उसमें से बहुत सी ऐसी हैं जिसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का स्टेक है। और क्या अब ऐसे मौके पर एक जो इत्तेहादी है वो दूसरे इत्तेहादी का साथ देगा या फिर नहीं, ये एक बहुत बड़ा इम्तिहान है इस वक्त की हुकूमत को अपने आप को बचाने के लिए भी। लेकिन अपोजिशन जो कि बड़े अरसे से बहुत सी बातों के ऊपर बज़ाहिर पार्लियामेंट से गायब नज़र आती है, उसकी एक बड़ी वजह यह है कि अपोजिशन को ना सिर्फ कमज़ोर भी किया गया है बल्कि इसके साथ साथ अब वो मौका भी नहीं मिल रहा है कि वो ऐवानों में खड़े होकर अवामी इशूज़ के ऊपर बात करें। उनकी प्रेफरेंस भी अब यह है कि सड़कों के ऊपर एहतजाज किया जाए, जो फार्मूला ख़ुद भी अभी तक कारगर साबित नहीं हो रहा है। इन्हीं तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सीनियरदान हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं, बहुत ही दिलचस्प अंदाज में बहुत ही मुश्किल बातें बड़ी आसानी के साथ कह देते हैं। शेर अफजल मरवत साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मरवत साहब सर, आपके वक्त का बड़ा शुक्रिया, आप बड़े अरसे के बाद प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं। सर, आप तो उन लोगों में हैं जो कि बड़ा खुलकर प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करते हैं पार्लियामेंट का,
لیکن پہلے تو مطلب میری ایک ریزرویشن یہ ہے کہ اپوزیشن نظر نہیں آتی ہے بڑے عرصے سے، نہ تو پارلیمنٹ میں نہ سینٹ میں اتنی ووکل ہوتی ہوئی. عوامی ایشوز، مہنگائی، یہ سب وہ چیزیں ہیں جس کے اوپر اپوزیشن ہی کھل کر بات کرتی ہے. لیکن کہاں ہیں وہ اپوزیشن کے لوگ جو کہ اس معاملے میں بڑے آؤٹ سپوکن تھے اور اظہار کرتے تھے، عوامی گفتگو کرتے تھے، ایوانوں میں آ کے عوام کی آواز بنتے تھے؟ بہت شکریہ مدعو کرنے کا. ایک تو پہلے میں ذکر کر دوں کہ ایوان خود جو ہیں اب اتنا ایک مؤثر ادارہ نہیں رہا ہے. جس انداز میں یہاں پہ قانون سازیاں ہوتی ہیں، اجلاس ہوتے ہیں، وزراء کی آمد رفت نہ ہونے کے برابر ہیں. وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ صرف آئینی ترمیم کے روز آتے ہیں اور بہت ہی عدم دلچسپی ہے حکومت کی. سوالات کے جوابات نہیں دیے جاتے. ایک تو یہ رخ ہیں، پارلیمان جو ہیں ویسے ہی بالادست نہیں رہا ہے. قانون سازی جتنی ہوتی ہے، آئین سازی، خود حکومتی اراکین کو پتہ نہیں ہوتا ہے آخری منٹ تک. دوسری بات یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہے اپنی غلطیوں کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے. وہ کیا اپوزیشن کریں گے، کیا احتجاج کریں گے، کیا عوامی مسائل اٹھائیں گے؟ یہ تو ایک دوسرے کے ساتھ جو ہیں وہ گالم گلوچ میں، جھگڑوں میں اور ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں مصروف ہیں. خصوصاً پاکستان تحریک انصاف اندرونی خلفشار کا شکار ہیں. پارٹی جو ہیں ایم این اے سارے پی ٹی آئی کے ہیں اور اپوزیشن لیڈر جو ہیں چکزئی صاحب ہیں. اب یہ اجزائے ترکیبی سمجھ سے بالا تر ہیں. سینٹ میں جو ہیں اپوزیشن لیڈر راجہ صاحب ہیں اور سینیٹر پی ٹی آئی کے ہیں. تو ایک ہی سینیٹر منتخب ہوئے، ان کو اپوزیشن لیڈر بنا دیا سینٹ میں. اب ان فیصلوں کے پیچھے پارٹی میں لوگ جو ہیں وہ ایک ایسا خواب ضرور دیکھتے ہیں کہ ہم سیاسی طور پہ ترقی کریں گے اور اگر وقت آئے گا تو ایسی ذمہ داریاں دی جائیں گی. علی محمد خان، اسد قیصر، بیرسٹر گور صاحب، شہریار افریدی صاحب، یہ ایسے خط کاٹ کے سیاستدانوں کے ہوتے ہوئے جو ہیں کسی کو درخور اعتنا نہ سمجھنا، نہ کہ صرف پی ٹی آئی کی اپنی قیادت کی توہین ہے. اور یہ فیصلے جو ہیں خان سے کرائے گئے، اور صرف یہی فیصلہ نہیں بلکہ اپوزیشن کے جتنے فیصلے ہوئے ہیں، چاہے احتجاج کے حوالے سے ہو، چاہے تحریک کے حوالے سے ہو، چاہے سیاسی ہو، قانونی ہو، آئینی ہو، سارے فیصلے جو ہیں گزشتہ 2-2.5 سالوں میں سارے فیصلے غلط. اب ان غلط فیصلوں کے نقصانات یہ ہیں کہ پارٹی جو ہیں وہ بجائے اس کے کہ مہنگائی پہ بات کرے، اپوزیشن کی غلط پالیسیوں کو اجاگر کرے، دہشت گردی پہ بات کرے، بدامنی جو آئے روز واقعات ہو رہے ہیں. گزشتہ کل میرے حلقے میں ہم دھماکہ ہوا جس سے 14-15 جانے ضائع ہوئی، اور اس سے پہلے بنو میں جو پولیس چوکی پہ، اس سے پہلے مولانا ادریس صاحب. تو یہ اہم برننگ ایشوز ہے، لیکن یہ ان چیزوں پہ بات کرنے کے لیے ایک تو آپ کی فکر ہونی چاہیے، توجہ ہونی چاہیے. پھر خان کی جو رہائی ہے اس سے پہلے جو خان کے نظریات تھے، حقیقی انقلاب اور حقیقی آزادی اور جمہوری دستی اور عدلیہ کی آزادی، وہ سب تو اب قصے پارینہ بن گئے ہیں. اب تو بات آ گئی ہے جی اسپتال تک اور ملاقات تک. تو لہذا بڑی محدود ہو گئی ہے، اور حالت ان کی یہ ہے کہ چونکہ یہ لائعمل اس لیے نہیں دے رہے ہیں کہ ورکر ان کے پاس آتے نہیں ہیں، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ ورکروں نے اعتماد جو ہے وہ گوایا ہے، اپنی لیڈرشپ نے گوایا ہے ورکروں کا اعتماد. اور اس کا صلہ یا کریڈٹ جاتا ہے پی ٹی آئی سے وابستگی کا دعویٰ کرنے والے سوشل میڈیا انفلوئنسر اور یوٹیوبرز کو، جنہوں نے پارٹی میں کسی ایک شخص کو بھی نہیں چھوڑا ہے. سب کو جو ہے انہوں نے ایجنٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. تو لہذا اب پارٹی میں کوئی ایسی شخصیت بچی نہیں ہے، جو کوئی آسمان سے تو مخلوق نہیں اترے گی، انہی سے کام چلانا تھا. اب گالم گلوچ ان کے گلے میں پڑ رہی ہے، روزانہ تانازانی ہوتی ہے. نہیں، اگر لیکن کوئی اور رہ گیا تو محترمہ علیمہ خانم ہی کلاس لے لیتی ہے، میں یہی اور مروت اگر صاحب، کسی سے اور سے رہ جائے. ہاں میں وہی آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں، بھی آپ نے خود ہی ذکر کر دیا علیمہ خان صاحبہ کا. ایک مسئلہ یہ بھی ہے نا کہ پارٹی اب ان سے بڑا ڈسٹنس کر رہی ہے. ابھی انہوں نے آفریدی صاحب کو کہا تھا کچھ دنوں پہلے کہ 92 کے قریب آپ اپنے نمائندگان کو لے کے آئیں، وہ بھی نہیں لے کے آ سکے. 1-2 مرتبہ وہ آئے ہیں مگر ان کا رویہ بھی بڑا نان انٹرسٹڈ سا لگ رہا ہے. آپ کے خیال میں وجہ کیا ہے؟ پارٹی خود ڈسٹنس پہ کر رہی ہے اپنے آپ کو، یا پھر علیمہ خان صاحبہ پارٹی میں زبردستی انٹرفیئر کر رہی ہیں؟ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ وہ انٹرفیئرنس جو ہے ان وارنٹڈ ہے.
اسی انٹرفیئرنس نے، ان غلط پالیسیوں نے، اس تضحیک نے جو اکابرین کی ہوتی ہے، اب سارے لوگ مایوس ہیں. آپ دھکے بھی کہیں، جیلوں میں بھی جائیں، آپ کے کاروبار بھی بند ہو، آپ پہ پرچے ہو، آپ پہ جو ہے سورڈ آف ڈیموکریس لٹکتی رہے، اوپر سے گالیاں بھی سنیں. یہ اور دیکھیں نا، پی ٹی آئی نے ثابت کر دیا کہ یہ تناؤ کی کیفیت میں یا ایسے حالات میں، غیر معمولی حالات میں، یہ کسی بھی کام کی ادائیگی کے قابل نہیں رہی ہے. ابھی تو دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف کا ایک پورا امتیاز یہی تھا کہ اس کے ورکر جو ہیں وہ آنسو گیس، شیل گولیاں بھی کھاتے تھے لیکن نکل آتے تھے. اب آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو جلسے ہو رہے ہیں، پے در پے کم سے کم تر تعداد میں لوگ جا رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اب لوگ جو ہیں وہ یہ دلچسپی اس میں کھو گئے ہیں. اب ان لوگوں کی دلچسپی پیدا کرنا، موٹیویٹ کرنا، اور اس چیز کو، اس کے لیے سب سے پہلے تو ضروری ہے کہ ان لوگوں کو سائڈ پہ کیا جائے جنہوں نے پارٹی کا یہ اشر کیا، اس مقام تک پہنچایا ہے. اور اس کے بعد جو ہے یکجہتی، وحدت، اتفاق، اس پہ بات ہو، اور اس کے بعد کوئی لائے عمل ہو. یہ ابھی بال پھینک رہے ہیں، کوئی سلیم اللہ سے کلیم اللہ. جناب علی اچکزئی صاحب جو ہیں، اب ان کو مل گئی ہے چھتر چھایا، مل گئی ہے کہ اچکزئی صاحب اعلان کریں گے. وہ بھائی اچکزئی صاحب اگر اپوزیشن لیڈر نہ بناتے پھر کون اعلان کرتا؟ تو لہذا یہ اب خان سے ملاقات ہے یا خان کا علاج ہے، آسان سا علاج ہے، لیکن کوئی توکل نہیں کر رہا ہے کہ بھئی آپ اعلان کر دیں کہ اگر فلاں تاریخ تک خان کو آپ نے شفٹ نہیں کیا تو ہم 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ لوگ لے کے اڈیالہ جلائیں گے. تو دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے گا. لیکن یہ جو ہے کروانا، وہ پھر جو ہے جوئی شیر لانے کی ہوتا ہے. اچھا، یہ جو آپ نے بھی اچکزئی صاحب کی بات کی ہے، تو سنا تھا یہ پہلے ناراض ہو گئے تھے کہ پی ٹی آئی والے ان کو اون نہیں کر رہے، پھر انہوں نے کہا میں ان کے مختلف تقریبات میں بھی نہیں آؤں گا. اب یہ قائمہ کمیٹیوں کا جو مسئلہ ہے، اس کے اوپر بھی کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اچکزئی صاحب سے اناؤنس کروائیں، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ اناؤنس بھی نہیں کروں گا. آپ کے خیال میں ڈیسیجن میکنگ اگر اچکزئی صاحب یا بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس نہیں ہے تو پھر وجہ کیا ہے کہ باقی لوگ کم از کم جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں وہ تو ایک پیج پر ہونا، سب اپنی الگ الگ ڈائریکشنز میں کیوں کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں، اچکزئی صاحب کی ناراضگی کی تک تو بنتی نہیں ہے، لیکن اپوزیشن لیڈر بننے کے بعد نزاکت آئی جاتی ہے. اور جہاں تک تعلق ہے یکجائی کا، بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں ہر ایک شخص فیصلہ کرنے سے اس لیے ڈرتا ہے کہ سوشل میڈیا جو ہیں وہ سمجھتی ہیں کہ فیصلہ کرنے کا اختیار سالماً کاملاً ان کے پاس ہے. اور وہ جو ہیں گزشتہ 1.5 سال میں تو یہ فیصلے سارے سوشل میڈیا کر رہی ہے. اب ان کی مخالفت مول لینا، گالم گلوچ بریگیڈ کو اپنے پیچھے لگانا ہے. اچھا، یہ جو 28ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے، آپ کے خیال میں مروت صاحب اس پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں بڑا ایک کھچاؤ سا پیدا ہو گیا ہے؟ ویسے تو پی ٹی آئی کو بہت سے ایشوز میں، جیسے این ایف سی ہے یا پھر دیگر امور جو اس میں زیر بحث آ رہے ہیں، بلدیاتی سسٹم کو طاقتور کرنے کی بات ہے، پی ٹی آئی بہت سی چیزوں کے اوپر اگریڈ ہے. آپ کے خیال میں کوئی ایسی سچویشن ہو سکتی ہے کہ پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ کھڑی ہو جائے یا آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ تمام چیزیں بھی بڑی خاموشی کے ساتھ، خوش اسلوبی سے ترمیم کی صورت میں نافذ ہو جائیں گی؟ دیکھیے، 28ویں ترمیم تو آنی تو ہیں، اب کس شکل میں آتی ہیں، کیونکہ یہاں پہ نون جو ہیں وہ خود نیکسٹ ٹرم کی دعوے دار ہیں، وزارت عظمیٰ کی. ملک میں پاور پالیٹکس کی سیاست اور گورننس ہے. اب زرداری صاحب جو ہیں وہ بھی بلاول صاحب کو وزیر اعظم بنتا دیکھنا چاہتے ہیں. تو بارگیننگ پوزیشن جو ہے وہ 26ویں اور 27ویں انہی ترامیم کے وقت انہوں نے کلیئر نہیں کرائی. اب اگر 28ویں ترمیم ہو جاتی ہے، اس کے بعد کوئی کسر رہتی نہیں ہے. 18ویں انہی ترمیم رول بیک ہو جاتی ہے، کیونکہ نئے صوبے بننے ہیں. کراچی اور گوادر اور پاٹا کو، نتیا گلی، مری، پنڈی اور ٹی میں شامل کرنا ہے. اس کے بعد جو ہے ایگزیکٹو مجسٹریسی کو بحال کرنا ہے، کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن دینی ہے لوکل گورنمنٹ کو، این ایف سی میں کمی لانی ہے صوبوں کے حصص میں، اور اس کے علاوہ نیرو کا مسئلہ جو ہے سندھ اور پنجاب سے حل کرانا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پیپل پارٹی اور نون کے پاس تو ویسے قیمت کی ادائیگی کا کوئی
मतलब में कोई स्टेक्स रहे नहीं है, क्योंकि दोनों पावर पॉलिटिक्स का हिस्सा है। अब अगर ऐसी सूरत हाल बिलफर्ज पैदा भी होती है तो पीपल पार्टी जो एक तकादा कर रही है वो है बिलावल को अगले टर्म के लिए वजीर आजम बनाने की कमिटमेंट, जिस पे शायद ये राजी हो सकते हैं। लेकिन अगर बिलफर्ज ये राजी नहीं होते हैं और अभी भी उम्मीद है कि कराची में कुछ मामलात इनके लिए मुश्किल बना दिए गए हैं, तो फिर ऐसी सूरत में पीटीआई जो है वो पीपल पार्टी के साथ इत्तेहाद करते हुए मुझे नजर नहीं आ रही है। मेरा ख्याल ये है कि फिर शायद ये पीटीआई जो है वो उस चतर छाया का इंतखाब करें जिसके तहत आजकल पाकिस्तान पीपल पार्टी है, और नून लीग जो है और पीटीआई जो है वहाँ बाई बाई के नारे होते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। वैसे बड़ी क्योंकि दिलचस्प। पीटीआई को आवारा इसी में है ना, हाँ लीडरों को छुड़ाएं, हाँ बिल्कुल, जी जी। लीडरों को छुड़ाएं, केसेस खत्म करें, और बाकी जो है मुजाहमत के काबिल तो रहे नहीं है। तो लिहाजा एक मौका इनको तभी मिल सकता है जब पीपल पार्टी जो है वो डट जाए, और उसका फ़ायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उठाए और उनकी सपोर्ट करे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत ही दिलचस्प सूरत हाल की ख़ास तौर पर सियासतदान होने की हैसियत से भी और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पुराना कारकुन होने की हैसियत से भी जो बात कर रहे थे मरवत साहब, बड़ी हद तक दुरुस्त साबित होती है। और पीटीआई के पास जो लिमिटेड चॉइसेस हैं, अगर उनको जहन में रखा जाए तो शायद बहुत कुछ हासिल ना हो सके, लेकिन कम अज़ कम आप इत्तेहाद में रहते हुए हुकूमत की पार्टी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर सपोर्ट करेंगे तो यकीनन हुकूमती अरकान और बेंचेस में बेचैनी फैलेगी। इसके साथ एक छोटा सा वक्फा लेते हैं और उसके बाद रुख करेंगे कराची का, जहाँ पर हमने अनमोल और पिंकी के हवाले से कल से जो खबरें देखी हैं और जो वो ख़तरनाक किस्म का मोड़ हर गुजरते घंटे के साथ इख्तियार कर रही हैं, इसके ऊपर कुछ तजिया लेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। जहां हम सियासी और बैनुल अक़वामी इशूज़ के ऊपर बात करते हैं, वहीं पिछले एक रोज़ के दौरान अनमोल और पिंकी के नाम से जो खबरें और जो मनाजिर हम देखते रहे, इंतहाई अफसोस का मुकाम है कि पाकिस्तान के अंदर कानून नाफिज करने वाले इदारे मजबूर नज़र आए। कुछ लोगों ने इसकी तौजीह ये भी दी कि शायद क्योंकि पाकिस्तान में ये कानून है कि ख़वातीन को हथकड़ी नहीं लगाई जा सकती है, लेकिन इससे कतई नज़र जो बॉडी लैंग्वेज मुलज़मा की नज़र आती है उससे महसूस होता है कि उसको ना तो कानून की परवाह थी और ना ही कानून के पासदारों की। ये भी एक बड़ा सवाल है कि पिछले कई सालों से ये मुलज़मा जिस तरह अपना नेटवर्क 3 बड़े शहरों में चला रही थी और जो ऑडियो टेप्स इनकी सुनाई दी हैं, उससे महसूस होता है कि वो बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से सारे उमूर करती थी और उसमें उन्होंने मुख्तलिफ लोगों को भी ऑन बोर्ड लिया हुआ था और रिश्वत देने के लिए भी एक कसीर रकम इनके पास मौजूद थी जो वक्तन फ़वक्तन ये बांटती रहती थी। अभी भी ऐसा महसूस होता है उनकी गुफ्तगू से जैसे उनको अभी भी कोई खौफ नहीं है कि कानून का शिकंजा उनके ऊपर कसेगा, लेकिन इत्तलात ये है कि शायद अब इसकी ज़रूरत इसलिए महसूस की गई या इन इदारों ने इसलिए आँख खोली। हालांकि एंटी नारकोटिक्स के साथ साथ हमारी वजारत दाखिला भी इस किस्म के इशूज़ को टेकअप कर सकती है, लेकिन बड़े सालों से ऐसा नहीं हुआ। तो इस वक्त इसकी ज़रूरत इसलिए महसूस की गई क्योंकि पानी जो है वो सर से ऊपर हो गया था और अब लगता था कि शायद ये करना पड़ेगा। लेकिन इसकी एक्चुअल जो इंसाइट है और किस हद तक ये रिफ्लेक्ट कर सकता है सिंध में हमारे निज़ाम को भी और सिंध पुलिस के सिस्टम को भी, इसके ऊपर हम तफसीली बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी फ़हीम सिद्दीकी, जो कि मेरा ख्याल है इस हवाले से एक बड़ी मुस्तनद आवाज़ समझे जा सकते हैं सिंध की तमाम ये जो क्राइम इशूज़ हैं इस पर भी और इंसिडेंट्स के हवाले से भी। फ़हीम भाई आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा, आपका हमने वीलॉग वगैरह भी देखा और बड़ी हद तक समझ आया कि ये तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि हम प्रेडिक्ट ना कर सकते हों, लेकिन इतने धड़ल्ले के साथ ये सब कुछ होना और इतने सालों तक होना, आपने बहुत सारी चीज़ें उसमें भी की लेकिन जो नाज़रीन उसे नहीं सुन सके, आपको क्या लगता है कि अब इस खातून का मुस्तकबिल क्या है? ये वक्ती एक फ़ोटो शूट के तौर पर इनका आना जाना हम अदालतों में देखेंगे या फिर वाकई कोई इसका नतीजा भी निकलेगा? हाँ से ना, आपकी जो गुफ्तगू वो थे इंट्रो था, उसमें आपने एक बात पहले ये कही कि ख़वातीन को हथकड़ी लगाना शायद ये तोजी है कि कानून इसकी इजाज़त नहीं देता। ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के बाज़ रूलिंग ज़रूर हैं ऐसी, लेकिन उसके बावजूद कानून ये कहता है कि अगर कोई ख़तरनाक मुलजिमा हो और उसके भाग जाने का डर हो या उससे मुतालिक जो है कई केसेस हो, तो आप हथकड़ी लगा के ही उसे अदालत में पेश करेंगे। लेकिन वहाँ जो एतमाद था असल वो था जो आप सबने देखा, दुनिया ने देखा कि वो किस कदर पुरएतमाद अंदाज में एक कैट वॉक करती हुई वो अदालत में जो पेश हुई थी। अच्छा, अब जो बात है कि उसका होगा क्या, देखिए जो होगा उसकी अगर मैं बुनियाद कहूँ तो वो मंजर है जो अदालत में नजर आया हमें कि वो कितने एतमाद से अदालत में पेश हुई और फिर एक खानापुरी के लिए उसका एक जिस्मानी रिमांड 14 रोज का वो मांगा गया पुलिस की जानिब से, जो मुस्तरद हो गया और ये पता था सबको कि मुस्तरद हो जाएगा और उसके बाद वो जेल भेज दी गई।
اصل میں بات یہ ہے کہ اگر میڈیا اس کو خبر نہ بناتا اور بلکہ خبروں میں سب سے بڑی خبر نہ بناتا ہاں، تو شاید آج اور میں آپ بات نہ بیٹھ کر کر اس رہے پہ بات ہوتے، بھی نہ بالکل بالکل۔ کچھ عرصے کے بعد باہر آ جاتی۔ اب کیا ہوگا وہ بہت امپورٹنٹ ہو چکا ہے، کیونکہ اس کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ لیا گیا ہے، وہ پولیس ریمانڈ پر اب پولیس کے پاس ہے، اس سے تفتیش ہو رہی ہے۔ ادروائز تو یہ تھا کہ وہ جیل گئی تھی، جیل میں کچھ دن آرام کرتی اور آرام کرنے کے بعد وہ باہر آ جاتی بہت سکون کے ساتھ، جیسا کہ ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے۔ یہ ہمارے سسٹم کے منہ پر ایک تماچا ہے۔ جب آپ ثنا مرزا اس کو دیکھ رہی تھیں فوٹیج میں، تو آپ کو یقیناً کچھ یاد بھی آیا ہوگا، آپ کو ایان علی بھی یاد آئی ہوگی، آپ کو وہ کیٹ واکس اس کی بھی یاد آئی ہوں گی جو وہ کرتی رہی عدالتوں میں پرچی بالکل۔ کے موقع پر۔ اس بھی بہت حد تک ویسے ہی سیاسی پشت پناہی کے ساتھ ہے، اس طرح سے وہاں سیاسی پشت پناہی تھی ویسے ہی یہاں سیاسی پشت پناہی ہے۔ یہ خاتون لاہور سے گرفتار ہوئی، لاہور سے گرفتار ایک انٹیلیجنس ادارے کے ذریعے گرفتار ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے کچھ دن ان کے پاس رہی بھی ہیں، اور وہاں جب یہ رہی ہیں تو اس دوران جو تفتیش ہوئی ہے اس میں جو کئی نئی فائلیں بھی بنی ہیں اس تفتیش کی مدد سے، اور کچھ پرانی فائلوں میں کچھ نیا مواد بھی ایڈ ہوا ہے۔ اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ فائلیں ہمیشہ جو ہے کچھ خاص مقاصد کے لیے بنائی جاتی ہیں، اور جو مقصد ہوتا ہے وہ ان سے پورا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو ایک جانب تو یہ ہے کہ جناب پیپلز پارٹی کی سندھ گورنمنٹ کے اوپر اور اوور آل جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے اس کے اوپر ایک پریشر آیا ہے، لیکن دوسری جانب یہ بھی ہے کہ ہم یہ کافی عرصے سے سن رہے تھے، اور میں اس بات پہ چونکا بھی تھا پہلی بار جب سندھ اسمبلی میں کہ ایسا منشیات کے حوالے سے بل لایا گیا پیپلز پارٹی کی جانب سے، جس میں جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں پر جو نوجوان ہیں ان سے متعلق خاص طور پر وہ بل تھا۔ اس میں کئی چیزیں وہ ایسی تھیں جس میں جو ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو جو ہے وہ موقع دیا گیا تھا کہ ان نوجوانوں سے جو تعلیمی اداروں میں ڈرگ ایڈکٹس ہو چکے ہیں ان سے انٹرویوز وغیرہ کر سکیں۔ میں اس وقت چونکا تھا، اور میں نے اس وقت یہ کہا تھا کہ یقیناً کسی بڑے گھر کا کوئی بچہ جو ہے نا وہ متاثر ہوا ہے، اور اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں تو یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ صرف متاثر نہیں، اب تو اموات کی بھی خبریں آ رہی ہیں۔ بالکل۔ اور آپ نے کچھ دن پہلے کیا میرا خیال ہے ہفتہ 10 دن پہلے کی بات ہوگی جب فریال تالپور صاحبہ نے سندھ اسمبلی میں ایک میٹنگ کی جس میں تمام ایم پی ایس بھی تھے، اور اس میں آئی جی سندھ کو بھی بلایا گیا، اور اس میں ان سے کہا گیا کہ آپ منشیات کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کرتے۔ تو جو ان کا جواب تھا فوری طور پہ وہ تو یہ تھا کہ جناب اس کے لیے این ایف موجود ہے، ایکسائز موجود ہے، ہم تو تھرڈ لیئر کے طور پر آتے ہیں۔ ان کے اس جواب پر ناراضگی بھی ہوئی، ان سے کہا گیا کہ نہیں آپ منشیات کے خلاف کارروائی کریں، اور پھر ہمیں جو ہے وہ پنکی گرفتار ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اچھا، اب کہنے کا مطلب یہ ہے ہاں فہیم بھائی، اس میں دو ایک سوال ہیں۔ ایک تو یہ کہ اس میں جو کراچی پولیس ساؤتھ کا ذکر ہو رہا ہے، آپ تو بہت حد تک جانتے ہیں ہم سے زیادہ، اصل مسئلہ کیا ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے یہاں یہ اینٹی نارکوٹکس اور ان تمام اے این ایف کی بات تو اپنی جگہ، لیکن سب سے پہلے اس ساؤتھ پولیس کو ٹھیک کیا جائے۔ دوسرا، اگر یہ لاہور سے گرفتار ہوئی ہیں تو پھر سندھ بھیج کے بھی اس کا وہی مقصد ہوگا۔ سوشل میڈیا پہ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں کہ ان کو پنجاب کے حوالے کر دیں، وہاں جا کے یہ شاید سدھر بھی جائیں اور ان کا علاج بھی ہو جائے۔ ان دونوں باتوں پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ وہ لاہور میں آج سے نہیں تھی۔ 2015 میں جب وہ اپنے گھر سے نکلی ہے والد سے جھگڑا کر کے، تو اس کے بعد وہ لاہور چلی گئی تھی، اور 2017 میں جب اس نے اپنے بھائیوں کو اپنے ساتھ دھندے میں جو ہے 50-50 کا پارٹنر بنایا ہے، تو اس وقت بھی اس نے لاہور سے ہی فون کیا تھا، اور وہ لاہور سے ہی منشیات کراچی بھیجتی تھی، اور اس کے بھائی جو ہیں یہاں کراچی میں جو اس کے گاہک تھے ان کو جو ہے وہ سپلائی کیا کرتے تھے۔ تو وہ لاہور سے بیٹھ کر ریکٹ چلاتی رہی ہے ماضی میں بھی، اور ابھی بھی جو ہے وہ لاہور اسلام آباد اور کراچی جو ہے وہ وہاں پر اپنے ریکٹ چلا رہی تھی۔ بیسیکلی وہ پارٹیز کے لیے، جو پارٹیز ہوتی ہیں ہمارے پوش علاقوں میں، وہاں پر جو ہے وہ سپلائی کیا کرتی تھی، اور چونکہ خود بھی کوکین پیتی تھی، اور کوکین میں جو ہے پھر اس نے جو ہے کچھ انوویشنز کی، اس نے جو ہے کچھ کیمیکلز ایڈ کر کے اس کے نئے نشے بنائے، ان کو پھر اپنا برانڈ بنایا، اور اس کی باقاعدہ پیکنگز بنا کر ان پر لکھتی تھی کہ نام ہی کافی ہے میڈم پنکی کا، اور اس کے جو ہے مختلف ریٹس اس میں رکھے ہوئے تھے۔ تو بات اگر ساؤتھ پولیس کی کراچی کی کریں تو ڈیفینیٹلی وہاں سے یہ جواب آئے گا کہ ہم تو تھرڈ لیئر ہیں، ہم سے اوپر تو کام کرنے والے اے این ایف ہیں، ہمارے علاوہ تو اس کے اوپر کام کرنے والا ایکسائز ہے، ہمارا کام تو لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا ہے، ہمارا کام تو دیگر کرائمز کو دیکھنا ہے، اور وہ کسی حد تک ٹھیک بھی ہے۔ لیکن یہی ساؤتھ پولیس جب جو ہے وہ ایسی پارٹیز ہوتی ہیں ان پر اگر ریڈ کرنا ہو تو، اور وہاں سے اس بات کا امکان ہو کہ وہاں سے اچھے پیسے بن جائیں گے، تو وہ ریڈ بھی کر لیتے ہیں، اور اگر گٹ کا ماوا چلوانا ہو تو اس کے اوپر جو ہے وہ باقاعدہ سپورٹ بھی کر لیتے ہیں۔ جو آرگنائزڈ کرائم ہے، اس میں منشیات بھی ہے، کیبر خانے بھی ہیں، دیگر کام بھی ہیں، جوا سٹا بھی ہے، یہ سارے آرگنائزڈ کرائم ہے نا، تو یہ پولیس کی مرضی کے بغیر تو نہیں ہوتے۔ تو ڈیفینیٹلی ہمیں پولیس کے اوپر بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ کس طرح سے اپنا کام کر رہے ہیں، اور وہ جو ہے ہمیشہ ناکامی کیوں نظر آتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں دوسرے اداروں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ کیوں ناکام ہیں۔
एक वफाकी इदारा है ना पूरा ANF के नाम से। 15 साल से एक खातून जो है वो अपना पूरा नेटवर्क चला रही थी ना, उसके खिलाफ एक FIR है ANF में खाली, और उसमें उसका भाई गिरफ्तार हुआ। उसमें वो वहां से इश्तिहारी मुलजिमा हुई। मैं कल के अपने व्लॉग में जो है इसके ऊपर मजीद डिटेल्स भी देने लगा हूँ कि उसके बाद क्या क्या चीजें हुई। लाहौर में एक बैंक अकाउंट बाकायदा मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया है इसने। इस खातून की बेनामी कोई जायदादें। पूछगछ नहीं थी। अच्छा फ़हीम भाई, एक और सवाल लास्ट फ्यू मिनट्स हैं सेगमेंट के, आपके ख्याल में ये जो सिचुएशन है, आपको याद होगा इस्लामाबाद में भी कुछ साल पहले ये सिचुएशन थी कि जी इंस्टीट्यूशंस के अंदर ये ड्रग्स और ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा आम हो गई थी, फिर एक क्रैकडाउन की कोशिश की गई थी हमारी वजारत दाखिला की तरफ से भी। आपके ख्याल में इसमें वफाकी वजारत दाखिला को कितना ऑन बोर्ड लेने की ज़रूरत है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि सिंध पुलिस इस चीज़ को वाइप आउट कर सकती है कराची के इंस्टीट्यूशन से। तो आपको इसका सोल्यूशन क्या लगता है, या फिर ये दूसरी हम अयान अली पार्ट 2 बनते हुए देखेंगे? देखिए, वफाकी वजारत दाखिला जो है वो इसमें अपना रोल ज़रूर प्ले कर सकती है और करना भी चाहिए। सबसे अहम बात तो ये है ना कि देखें, कोकेन या वीड जो इन पार्टीज़ की इस वक्त असल डिमांड होती है, या नौजवान नस्ल की इस वक्त बड़ी डिमांड है, वो यहाँ तो नहीं बनती ना, बाहर से आती है। तो इट्स मीन कि जो यहाँ पे ये ड्रग्स का धंधा करने वाले लोग हैं, ये इंटरनेशनल जो सिंडिकेट्स हैं ड्रग के, उनके साथ जुड़े हुए हैं, और आपके पास जो है वो आ भी रही है। अब आ रही है तो डेफिनेटली वफाकी वजारत दाखिला की जिम्मेदारी बनती है कि वो जो पॉइंट्स हैं जहां से ये कोकेन, ये वीड, ये दीगर नशे जो हैं कराची पहुंच रहे हैं, लाहौर पहुंच रहे हैं, इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। अभी तक तो ये है कि हम ये देख रहे हैं कि अरमगान केस में जब अदाकार साजिद हसन का बेटा साहिर हसन गिरफ्तार हुआ था, उस वक्त भी ये पता चला था कि वीड पहले लाहौर आती थी, फिर वहां से कराची आती थी। इसमें भी यही चीज सामने आ रही है कि कोकेन पहले लाहौर आती थी, फिर कराची आती थी। तो जो भी ऐसे पॉइंट्स हैं वहां पे वफाकी वजारत दाखिला को अपना किरदार अदा करना होगा, चाहे वो कस्टम हो, चाहे वो FIA हो, चाहे वो एंटी नार्कोटिक्स फोर्स हो, या कोई भी और इदारा हो जो वफाक के अंडर में आता है, वहां से डेफिनेटली काम होना चाहिए। और अगर ये नहीं होगा, फिर आज कराची, इस्लामाबाद और लाहौर की बात हो रही है, कल हम फिर किसी तीसरे और चौथे शहर और पांचवें शहर की बात कर रहे हो। बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया फ़हीम भाई आपके वक्त के लिए। हमारे साथ फ़हीम साहब सीनियर सहाफ़ी मौजूद थे, एक्सपर्टीज़ रखते हैं इन इशूज़ के हवाले से, ख़ासतौर पर कराची की। बड़ी ही अफसोस की बात है कि तमाम तर वसाइल के बावजूद भी हमारी हुकूमत हो, वफाक हो, इदारे हों, कोई भी इन तमाम चीज़ों को जड़ से उखाड़ने में कामयाब नहीं हो सका। ये वो चीज़ें हैं जो कि हमारी नई पौध को, हमारी नई नस्ल को जिस तरह तबाही की तरफ लेके जा रही हैं, उसकी मिसाल आप है। और ख़ास तौर पर अब जो एक तरीके से एक हलचल मची है इस मुलज़मा की गिरफ़्तारी की, उसकी बड़ी वजह ये भी लोग दबे लफ्ज़ों कह रहे हैं कि इसमें बड़ी हद तक हाथ इस बात का भी हो सकता है कि बहुत से आला ओहदेदारों के अपने बच्चे जो हैं वो इस लत का शिकार हो चुके हैं। यकीनन बड़े अफसोस की बात है, लेकिन इसके लिए पॉलिसीज़ का इम्प्लीमेंटेशन होना और कानून जो नाफिज करने वाले इदारे हैं उनका भी मुतहरिक होना बड़ा ज़रूरी है। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।